वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अब अरफा के दिन की खास दुआ क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन दुआ वो है जो अरफात के दिन मांगी जाए। देख लीजिए, अब इस हदीस के लफ्जों को देखिए। बेहतरीन दुआ वो है जो अरफात के दिन मांगी जाए। अब यहाँ ये नहीं कहा गया कि अरफात वाले मांगे, या अरफा के दिन हम भी मांग सकते हैं। और बेहतरीन दुआ वो है जो मैंने मांगी और मुझसे पहले नबियों ने मांगी, और वो है ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह लहुल मुल्कु व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं, उसी की बादशाहत है और सब तारीफ उसी के लिए है, वो हर चीज पर कुदरत रखता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रात को बेदार होकर ये दुआ पढ़े, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह लहुल मुल्कु व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्हम्दुलिल्लाह व सुब्हानल्लाह व ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। फिर ये पढ़े अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली, या कोई और दुआ करे तो उसकी दुआ कबूल होती। फिर अगर वो वुजू करे और नमाज पढ़े तो नमाज कबूल हो जाती। अच्छा, ये तहज्जुद के वक्त पढ़ने वाली दुआ और अरफा के दिन पढ़ने वाली दुआ, दोनों में क्या मुनासबत है? कोई मुनासबत बताइए। शाबाश। अरफा में भी अल्लाह ताला आसमानी दुनिया पर आते हैं और रात के आखिरी हिस्से में भी। तो दोनों वक्तों में ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। इसमें दुआ कौन सी? इसमें तो अल्लाह की तारीफ, अल्लाह की तौहीद का बयान है। दुआ कहाँ है? इसे दुआ कहा जा रहा है। व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, कि अल्लाह हर चीज पे कादिर है। सोचिए, आपकी जिंदगी में कौन सा मसला है, क्या गम है, क्या दुख है, क्या परेशानी है, क्या चीज आपको बॉदर कर रही, सोचिए उसको, और फिर पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। जब कुल्ली शैइन कदीर कहेंगे तो क्या कहेंगे? अल्लाह, मैं कादिर नहीं हूं ये काम करने पर, मेरे हाथ में नहीं है, ना अपनी जान, ना अपना नफ्स, ना अपने ख्यालात, और ना अपना ये सुस्त जिस्म, और ना ही अपनी औलाद, और ना ही लोग। मैं किसी चीज के मालिक नहीं हूं। लहुल मुल्कु व लहुल हम्द, हर चीज का मालिक तू है, हर चीज तेरे इख्तियार में है। इन सब चीजों को तू अपनी इताअत में कबूल कर ले और इन सब को अपनी राह दिखा। हम हर वक्त लोगों से तवक्को रखते हैं, लोगों को मसले बताते हैं, मुझे ये परेशानी है, मुझे ये परेशानी। हमने कितनी बार अल्लाह को परेशानी बताई? हम लोगों को फोन करते हैं, लोगों को मैसेज भेजते हैं, अपनी परेशानियों के दुख सुनाते हैं। वो सुनते हैं या नहीं सुनते, पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते, पढ़ते हैं और जवाब देते हैं या नहीं देते, और फिर भी उन्हीं को सुनाए चले जाते हैं। तो ऐसे तमाम औकात में हमें क्या करना चाहिए? छोड़ के लोगों को अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होना चाहिए। और याद रखिए, जब तक अल्लाह की तरफ मुतवज्जे नहीं होगे, मसाइल हल नहीं हो सकते। कई साल लग गए ना, हल नहीं हुए, आइंदा भी नहीं होगे जब तक अल्लाह को नहीं पुकारेंगे। तो मैं आप में से हर एक को, जो भी मेरी बात सुन रहा है, एक एक को ये ताकीदन कहूंगी कि जो भी जिंदगी में आपके मसला है, जो भी दुख और परेशानी, उस सब को दिल में लाकर, रोकर, अल्लाह की कुदरत और उसके मुल्क और उसकी तौहीद का वास्ता देकर उसी से दुआ कीजिए कि अल्लाह तू इस परेशानी को दूर कर दे। फिर आप देखिए मसले कितनी जल्दी हल होते हैं। बंदे किसी चीज पे कादिर नहीं है, जो कादिर है उसको पुकारिए। और मैं हमेशा सोचती हूँ, अल्लाह ताला उस वक्त क्या सोचता होगा, क्या कहता होगा कि काम तो मैं कर सकता हूँ और बता ये लोगों को रहा है जो किसी चीज पे कादिर नहीं। सब कुछ तो मेरे इख्तियार में है और देख ये लोगों की तरफ रहा है। ये तो ऐसे ही है ना, जैसे हमें सख्त प्यास लगी हो और जिस शख्स के हाथ में पानी का गिलास हो उसको इग्नोर करके दूसरों को कहे पानी पिला दो, पानी पिला दो, जिनके हाथ में पानी है ही नहीं। बताइए बंदों के हाथ में क्या है? कुछ भी तो नहीं। फिर क्यों नहीं हम अल्लाह की तरफ राग़िब होते?
کیوں نہیں اس کی طرف توجہ کرتے؟ تو آج آپ نے کثرت سے جو ذکر کرنا ہے اور جو دعا بار بار پڑھتے رہنا ہے وہ یہی دعا ہے، اور اس کو سامنے رکھ کے 3 دفعہ پڑھا، 5 دفعہ پڑھا، 7 دفعہ پڑھا، پھر اس کے بعد جو دل میں دکھ ہے، غم ہے، پریشانی، پھر اس کا ذکر کیا، اللہ میرا یہ دکھ دور کر دے، اللہ میری یہ ضرورت پوری کر دے، اللہ میری پریشانی دور کر دے. پھر آپ دیکھیں گے کہ کیسے مسائل حل ہوتے ہیں. ایک بار پڑھنے سے بھی اگر دعا قبول ہوتی ہے تو بار بار پڑھنے سے کتنی بار قبول ہوگی اور کتنی زیادہ قبول ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص صبح کے وقت یہ کہہ لے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، تو اسے اولاد اسماعیل میں سے ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا. گویا صبح صبح صدقہ کر دیا آپ نے، اور اس کے لیے 10 نیکیاں لکھی جائیں گی، اور اس سے 10 غلطیاں مٹا دی جائیں گی، اور اس کے 10 درجات بلند کیے جائیں گے، اور شام تک وہ شیطان سے حفاظت میں رہے گا. اور اگر شام کو کہہ لے تو صبح تک اس کے لیے یہی کچھ ہے. تو ویسے تو عادت بنا لینی چاہیے 33 دفعہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ، 33 دفعہ اللہ اکبر، اور 34ویں بار لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اور جو 10 بار پڑھے اس نے گویا 4 غلام آزاد کیے. پھر اسی طرح جو 10 بار یہ پڑھے جس میں بیدہ الخیر یحیی و یمیت کے الفاظ بھی شامل کر دیے گئے ہیں، تو جو یہ پڑھتا ہے اس کے لیے 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجات بلند ہوتے ہیں. یہ کلمات اس کے لیے ہر ناپسندیدہ چیز اور شیطان مردود سے حفاظت کا ذریعہ بن جاتے ہیں. شرک کے علاوہ کوئی گناہ اسے گھیر نہیں سکتا، یعنی ہر گناہ سے چھٹکارا ہو جائے گا، اور وہ عمل کے لحاظ سے تمام لوگوں میں سب سے افضل شمار ہوگا. مگر وہ شخص اس سے برتری لے جاتا ہے جو اس سے زیادہ یہ کلمہ کہہ دے. پھر ان کلمات کے پڑھنے سے درجات بلند ہوتے ہیں. 100 بار پڑھنے کا اجر کیا ہے کہ شیطان سے حفاظت رہتی ہے، اور کوئی شخص اس سے بہتر عمل نہیں کرتا جو کلمہ 100 بار یہ پڑھ لے. کوئی شخص اگر عام دنوں میں نہیں پڑھے تو اللہ کی رضا کے لیے آج تو کم از کم 100 بار اس کو ضرور پڑھ لیں. پھر اسی طرح مغرب کی نماز کے بعد خاص طور پر حفاظت کے لیے کلمہ بہت مفید ہے. رات سے ڈرتے ہوں، اپنے گناہوں سے ڈرتے ہوں تو یہ کلمہ پڑھیں، جتنے بھی گناہ ہوں گے اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے. پھر اسی طرح بازار میں داخل ہوتے وقت اس کلمے کو پڑھنے کے بہت درجات ہیں. 10 لاکھ یعنی 1 ملین نیکیاں لکھی جاتی ہیں اس شخص کے لیے جو بازار میں داخل ہوتے وقت یہ کلمہ پڑھتا ہے. کچھ لوگوں کے گھر بھی بازار میں سے گزر کے آتے ہیں، تو ہر روز عادت بنا لے کہ بازار سے گزرتے ہوئے یا گاڑی بھی گزر رہی ہو آپ کی تو یہ کلمہ پڑھ لیں. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر کلہ وہو علی کل شیء قدیر. اور اللہ تعالیٰ اس کے 10 لاکھ درجے بلند کرتا ہے، کیونکہ بازار غفلت کی جگہ ہے، جو وہاں پڑھتا ہے اس کے درجے بلند ہو جاتے ہیں. تو اس دعا کو پڑھنے کے لیے کون سے مواقع ہیں؟ صبح شام، یا 1 بار، 10 بار، 100 بار، 200 بار، جتنا پڑھ سکیں. سوتے وقت 1 بار، رات کو آنکھ کھلنے پر 1 بار، بازار میں داخل ہوتے وقت 1 بار، ہر نماز کے بعد 3 بار، مغرب کی نماز کے بعد 10 بار، دوران سفر 1 بار، صفا مروہ چڑھتے وقت 3 بار، اور عرفہ کے دن انگنت بار.